बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने काकोल अकेडमी परेड से खिताब में कहा कि सिंतास मुआहदे के तहत पाकिस्तान के पानी को रोकने की कोशिश का पूरी ताकत से जवाब दिया जाएगा। पानी हमारी लाइफलाइन है, इस पर कोई समझौता नहीं हो सकता। किसी को गलतफहमी का शिकार नहीं होना चाहिए। कोई मुहिम जोई हुई तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। भारत ने बगैर किसी सबूत के पाकिस्तान पर इल्जाम लगाया। जिम्मेदार मुल्क होने की हैसियत से भारत को किसी भी तहकीकात में मदद की पेशकश करते हैं। अमन हमारी तरजीह है, कमजोरी नहीं। पाकिस्तान के एक एक इंच की हिफाजत करेंगे। अफगानिस्तान से पुरअमन और मुस्तहकम ताल्लुकात चाहते हैं। अफगान हुकूमत फितना ख्वारिज के हाथों अपनी सरजमीन का इस्तेमाल रोके। Water is a vital national interest of Pakistan, our lifeline. Its availability would be safeguarded at all cost and under all circumstances. Our valiant armed forces remain fully capable and prepared to defend the country's sovereignty and its territorial integrity against any misadventure, as clearly demonstrated by its measured yet resolute response to India's reckless incursion in February 2019. On the contrary, our eastern neighbor continues a pattern of exploitation, leveling baseless allegations and false accusations without credible investigation or verifiable evidence. Continuing with its role as a responsible country, Pakistan is open to participate in any neutral, transparent, and credible investigation. Kashmir is the jugular vein of Pakistan. Pakistan shall continue to support the right of self-determination of the Kashmiri people. हमने पाकिस्तान के लिए बहुत सी कुर्बानियां दी, दिफा करना जानते हैं। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया अपने रवायती झूठे प्रोपेगेंडे से तारीख को मस्ख नहीं कर सकता। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर का खिताब, कहा, दो कौमी नज़रिए की बुनियाद ये थी कि मुसलमान और हिंदू दो कौमें हैं, एक कौम नहीं। हमारे आबा व अजदाद ने पाकिस्तान की तख्लीक की खातिर बेपनाह कुर्बानियाँ दी। हमारे आबा व अजदाद ने नए वतन के हसूल के लिए बेमिसाल जिद्दोजहद की। हम मुसलमान ज़िंदगी के तमाम पहलुओं में हिंदुओं से मुख्तलिफ हैं। हमारा मज़हब, रस्म व रिवाज, रिवायात, सोच और अज़ाइम हिंदुओं से यकसर मुख्तलिफ हैं। भारतीय गोदी मीडिया ने हक़ाइक़ छुपाते हुए दो तर कौमी नज़रिए को मस्ख़ करने की मज़मूम कोशिश की। बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म ने वाज़ेह अल्फाज में दो कौमी नज़रिए को बयान किया था। आर्मी चीफ ने जब दो कौमी नज़रिए की बात की और कायद के अल्फाज को दोहराया तो गोदी मीडिया को आग लग गई। भारतीय मीडिया ने दो कौमी नज़रिए के बयान को हिंदू कार्ड के तौर पर इस्तेमाल करने की नाकाम कोशिश की। Forefathers, they thought that we are different from the Hindus in every possible aspect of life. Our religion is different, our customs are different, our traditions are different, our thoughts are different, our ambitions are different. That was the foundation of the two-nation theory that was laid there. That we are two nations, we are not one nation. So because of that, our forefathers, they struggled, mounted that incessant struggle to create this country. Our forefathers, they have sacrificed immensely, and we have sacrificed a lot for the creation of this country, and we know how to defend it. और भारतीय फौज बेगुनाह कश्मीरियों के वहशियाना कत्ल और जाली इनकाउंटर्स में मुलव्वस है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद मोदी जाली इनकाउंटर्स के नाम पर मासूम कश्मीरियों का कत्लेआम करवा रहा है। भारतीय फौज की सफाकियत के नाकाबिले तरदीद सबूत मंजर-ए-आम पर आ गए हैं। तवील अरसे से भारतीय फौज मासूम कश्मीरियों के खून से होली खेल रही है। इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, क्या कहेंगे, भारत की जानिब से एक के बाद एक जुल्म और जबर सामने आ रहा है। पहले पहलगाम ड्रामा रचाकर पाकिस्तान को बदनाम करने की साजिश की गई और अब हम देख रहे हैं कि कश्मीरियों का जाली इनकाउंटर किया जा रहा है। क्या कहेंगे इस सफाकियत पर आप? देखें, चीफ आर्मी स्टाफ ने ओवरसीज पाकिस्तानीज को एड्रेस करते हुए जो कश्मीर के बारे में और दो कौमी नजरिया के बारे में बात की थी,
ایگزیکٹلی وہی ہیں جو ہمارے فور فادر بابا قوم قائد اعظم محمد جناح نے کہا تھا، بلکہ چیف آرمی اسٹاف نے 2 لفظ الفاظ زیادہ ہی بولے ہیں، جس کی وجہ سے انڈیا کو اتنی تکلیف ہوئی ہے. ان کے میڈیا نے اس کو بڑا اچھالا تھا. نہ ہمارا مذہب ملتا ہے، نہ ہمارا کلچر ملتا ہے، نہ ہماری عادت ملتی ہے، نہ ہمارا آرٹیکلچر ملتا ہے، نہ ہمارے عزائم ملتے ہیں. کس کانٹیکسٹ میں ہم ان کے ساتھ رہتے. اور آج پاکستان ایک آزاد مملکت ہے. اتنی پوری قوم نے قربانیاں دی ہمارے فور فادرز نے. اور آج مسلمانوں کو وہاں پر حال دیکھیں، کشمیریوں کا حال دیکھیں، کس طرح بھی ظلم و برگیز کر رہے ہیں، ان کو نشانہ بنا رہے ہیں. غلطیاں اپنی کی ہیں، اپنے خود جا کے اپنے فالس فلیگ آپریشن کیا ہے اور معصوم نہتے کشمیریوں کے ظلم و برگیز کا پہاڑ ٹوٹ پڑے. آئی تھنک یہ بہت ہی اچھی بات ہے. پرائم منسٹر پاکستان نے بھی پاکستان اسٹیٹ کے اوپر بھی یہی بات کی ہے. اور یہ آپ کے لیڈرز کا ایسے بیان ہونے چاہیے قوم کو جگجا کرنے کے لیے. چیف آرمی اسٹاف نیشنل کی جو تقریر تھی اور پاکستانی کے لیے اٹ واز ریئلی انسپائرنگ ورڈ تھے. اور اس کے لیے جو لیڈر کو ایک سپاہ سالار کو ہونا چاہیے اپنے ٹروپس کو تیار رکھنے کے لیے، ان کو اکٹھا جوڑ کے رکھنے کے لیے، کمانڈ کے لیے، انسپائرنگ کمانڈ کے لیے سب چیزوں نے پوری کی. اور یہی ان کو تکلیف ہے. آپ دیکھیں انڈیا کے جو چیف آرمی اسٹاف ہے اس کو وہاں پر سب سے زیادہ جوانوں کا خودکشی کا ریٹ ہے، کیونکہ ان کو اپنے کمانڈ کے وقت ٹرسٹ نہیں ہے. ابھی آپ کے سامنے کل ٹی وی پہ آپ نے دیکھا وہ بیچارے فوجی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھوکے مر رہے ہیں، ہمیں کشمیری گھروں سے کچھ دے دیتے ہیں کھانے کے لیے، بھیک تو ہم کھا لیتے ہیں، ادروائز ہم بھوکے رہتے ہیں. ایسے بھوکے سپاہی کیا لڑیں گے، کیا پاکستان کے خلاف کھڑے ہوں گے جس میں مسلح فوج بیٹل ہارڈنڈ اور فلی انسپائرڈ اینڈ دے آر وانٹ ٹو ٹیک آن اینیمی اینی ٹائم. بولتے ہیں کہ اس لحاظ سے یہ بڑے ہی اچھی ضروری بات ہے. اور جو انڈیا اس وقت کر رہا ہے یہ آگ سے کھیل رہا ہے. دے نو دا کیپیبلٹی آف پاکستان ملٹری. جو ہم نے کانٹینجنسی پلاننگ کی ہوئی ہے، چاہے وہ واٹر ٹیررزم ہو یا انڈین جہاز بھیجتا ہے سرجیکل اسٹرائک کے لیے، اس کے لیے ہمیں پتہ نہیں کیا کرنا ہے. یا میزائل کو اسپائر کرتا تو ہم نے کس طرح 10 میزائل مقابل بھیجنے ہیں. اور اس دفعہ ان کو ہم نے فنٹاسٹک پی کے علاوہ ان کو کچھ اور بنائیں گے جو ان کی نسلیں یاد رکھیں گے. ان کا ایک ایک انچ ایریا ہمارے میزائل کی رینج میں ہے. یہ انڈیا تھکلی پاپولیٹڈ ہے. ان کو پتہ نہیں ہے یہ اپنی قوم کے ساتھ کتنی زیادتی کر رہے ہیں. زیادہ ہندو ماڈریٹ جو وہاں پر ہیں وہ بالکل اس کے خلاف ہیں. کرناٹکا کے چیف منسٹر اوپنلی کہا کہ بہت بڑی غلطی کرے گا انڈیا اگر پاکستان لڑائی کرے گا. پاکستان کے ساتھ سافٹ پاور یوز کرنے چاہیے. پاکستان نے مذاکرات کرنے ہیں تو پھر پہلے کشمیر کو ایجنڈے میں لے کر تو بات کریں گے، ورنہ آپ کو اکنامیکلی اتنا بلیڈ ہو رہے ہیں. ابھی آپ کو 2 مہینے میں پتا چلے گا جب آپ کی ایئر لائن ٹھپ ہو کے بیٹھ جائیں گے، ان کا بٹا بیٹھ جائے گا. آئی تھنک اس وقت پوری قوم جگہ ہے. ہمیں ابھی جوائنٹ سیشن کر کے ایک جوائنٹ قرارداد لانی چاہیے اور دنیا کو پتہ چلے کہ ہمارا پولیٹیکل کنسنسس ہے. پاکستان فرسٹ، سب سے پہلے پاکستان کے اوپر پوری قوم جگہ ہونی چاہیے اور ہے. ٹھیک ہے سر، یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کے خیال میں عالمی سطح پر کن اقدامات کو لینے کی ضرورت ہے کہ بھارت اب اس طرح کی بروٹل ایکٹیویٹی سے باز آ جائے؟ دیکھیں پاکستان کو سب سے پہلے چاہیے کہ اپنے فورن اور جتنے امبیسڈرز ہیں اسلام آباد میں ان کو ہم بریف کریں، بتائیں کہ انڈیا کس آگ سے کھیل رہا ہے، انڈیا کس طرح فالس فلیگ آپریشن کر رہا ہے. نہ انہوں نے کوئی پروف دیا، نہ کوئی انہوں نے ڈاکومنٹری پروف دیا، نہ ویژول پروف دیا، نہ انہوں نے کوئی ایکچوئل ایویڈنس دکھائی ہے. دنیا دیکھنا چاہ رہی ہے. نہ آپ اپنے اگر صحیح ہے تو آپ لے جائیں انٹرنیشنل میڈیا کو سائٹ کو لے کے جن سے پاکستان لے کے گیا تھا بالا کوٹ میں، دکھائیں لوگوں کو کہ کیا ہوا. پھر پر ان کا بہانا پھوٹ جائے گا. اتنے سیکورٹی کیمرے 7 لاکھ سوتے آپ کو پتہ نہیں چلتا آپ کی سیکورٹی فیلئر ہے. یہ سیکنڈ، پاکستان کو چاہیے کہ امیڈیٹلی ورلڈ بینک سے رجوع کرے جو اس کے گارنٹر ہیں وہ انڈس واٹر ٹریٹی کے. پھر یونائٹڈ نیشن میں ہم جا سکتے ہیں. ہمیں اپنے ریجن میں رشیا، چائنا، ایران، ترکیہ، مڈل ایسٹ، ہم سب اپنے ریجن لوگوں کو بتائیں کہ یہ اس سے ریجن کو کتنا بڑا نقصان ہوگا اور اس کی لپیٹ میں پورا ریجن آئے گا، بلکہ ہو سکتا ہے اس کے فال آؤٹ پوری دنیا کے اوپر جائیں. امریکہ کو بتانے کی ضرورت ہے. جو آپ پی ایم کو بتائیں جی پاکستان کے پاس تو 100% بھی سیف کہ ہم نے کچھ کیا ہی نہیں ہے. یہ وار اس لیے صرف اپنی عوام کی ٹینشن دلانے کے لیے، اور جو یہ ٹیررسٹ گلوبل ٹیررزم کر رہا تھا اب وہ اس میں یہ پکڑے گئے ہیں. کینیڈا نے اس لیڈر کو مارا،
अमेरिका में साजिश थी उसको मारने की सिक्योरिटी को। ठीक है हारिस साहब, आप साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है तज्जियाकार हैं डॉक्टर चीमा साहब। चीमा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। चीमा साहब, क्या कहेंगे इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर कि हम देख रहे हैं भारत की जानिब से एक के बाद एक जो है वो इस तरह के प्रोपेगेंडा सामने आ रहे हैं, जुल्म और जबर जो है भारत की जानिब से देखा जा रहा है, और अब हम ये देख रहे हैं कि जाली इनकाउंटर्स किए जा रहे हैं मासूम कश्मीरियों के, क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया। देखें जी, ये जाली इनकाउंटर्स करेंगे और फिर कहेंगे ये दहशतगर्द हैं, कोई जेल में किसी को पकड़ेंगे, किसी को घर से उठाएंगे, ना तो वहां पे मीडिया है जो रिपोर्ट कर सके। भारतीय मीडिया तो बिल्कुल आपको पता है इस वक्त भारतीय हुकूमत का ही एक बाजू है, इंटरनेशनल मीडिया को वहां जाने की इजाजत नहीं। लोकल लोग सहमे हुए हैं, कश्मीरी इस वक्त महसूस कर रहे हैं कि उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है, दुनिया उनके लिए खामोश बैठी है, सिर्फ पाकिस्तान आवाज बुलंद कर रहा है। आज भी पाकिस्तान के वजीर आजम ने ये कहा है कि हम हर कीमत पे जो कश्मीरियों का राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन है उस हवाले से उनके साथ हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की ये जो हम आवाज उठा रहे हैं कि ये इनकाउंटर बंद किए जाएं, ये कश्मीरियों को जेलों से निकाल के, घरों से निकाल के या उनके घरों को तबाह करना, मिसमार करना, ये मैं समझता हूँ इंतहाई जुल्म और ज्यादती है। दुनिया को इसका नोटिस लेना चाहिए। और मैं ये भी बताऊं आपको कि कल जिस अंदाज से अमेरिकी सदर ने बात की है भारत और पाकिस्तान के हवाले से, अब ये अमेरिका ने एक हिसाब की, आप इसको कह लें कि स्नब किया है भारतीय हुकूमत को कि आप अपने मसलों को हल करें, आप अपने मसलों को फैला रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को इस मसले को मैक्सिमम इंटरनेशनलाइज करना चाहिए। और इंटरनेशनलाइज करने का तरीका यही है, दुनिया को बताया जाए कि ये जो एनकाउंटर्स हो रहे हैं, ये कश्मीरियों के इंटरव्यूज किए जाएं, वो ये कश्मीरियों के घरों में घुसते हैं, उनके घर गिराते हैं, मिसमार करते हैं, इनको बच्चों को निकालते हैं, उनके यंग लड़कों को निकाल के कत्ल कर देते हैं और कहते हैं ये जो थे ये दहशतगर्द हैं, ये हुकूमत के खिलाफ हैं, और कोई पूछने वाला नहीं है, कोई अदालत नहीं है, कानून नहीं है, कोई इंसाफ की चीज नहीं है वहां पे। यही वजह है कि आज पाकिस्तान 78 ईयर्स से पाकिस्तान कश्मीर के साथ खड़ा है। ये पाकिस्तान एक आवाज ना हो तो मैं समझता हूँ कि कश्मीरियों की तो कोई बात ही ना करे। पाकिस्तान आज भी हक के साथ खड़ा हुआ है और पाकिस्तान के सिपह सालार ने हमेशा ये कहा है कि हम खड़े रहेंगे, हम आपकी मदद करते रहेंगे, हम पाकिस्तान हुकूमत डिप्लोमेटिक पॉलिटिकल मॉरल हम आवाज उठाते रहेंगे, हम खामोश नहीं रहेंगे। मेरा ख्याल है बैनुल अक़वामी दुनिया भी इस वक्त इंडिया की स्टोरी को नहीं मान रही। इस वक्त तमाम इंडियन मीडिया जो है वो बैनुल अक़वामी दुनिया को ये कह रहा है कि आप इनको दहशतगर्द को, इंटरनेशनल मीडिया नहीं लिखता उनको दहशतगर्द, क्योंकि उनको पता है कि ये एक ऑक्युपाइड टेरिटरी है, इसके ऊपर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन है इस टेरिटरी के ऊपर। से इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी भारत नाराज है कि वो नहीं लिख रहा जो चाहते हैं लिखे। सो वो हर एक से नाराज है, कहते हैं हमारी स्टोरी मानो। और अब खास तौर पे ये जो यंग कश्मीरियों के साथ होगा और उनको घरों से निकाल के शहीद करने वाला जो इन्होंने फॉल्स फ्लैग किया है, मैं समझता हूँ इसके ऊपर मजीद आवाज बुलंद होनी चाहिए।